बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का हमारा टॉपिक जो है वो बच्चों से मुतालिक है। बच्चे किसी भी मुआशरे का बुनियादी हिस्सा होते हैं क्योंकि बच्चे ही हमें रिप्लेस करते हैं। आगे चल के ये बच्चे ही हैं जो हमारी जगह लेते हैं और उसके बाद कौमों को बनाते हैं या बिगाड़ते हैं। लिहाजा बच्चों की तालीम और तरबियत में हमें बहुत ज़्यादा एहतियात की ज़रूरत है। पिछले ज़माने में पैसे देने का रवाज बहुत ज़्यादा था। जब भी किसी के घर जाया जाता है या कोई मेहमान आता है, इन रिश्तेदारों के अलावा भी घरों में जो मेहमान आते हैं तो आम तौर पे बच्चों को पैसे दिए जाते हैं और जो सबसे छोटा बच्चा है सबसे पहले उसे दे दिए जाते हैं। मैं उन पैसों की बात कर रहा हूँ जो ईदैन के अलावा या किसी ख़ास रस्म पे आप जाते हैं, कोई सालगिरह पे आपको इनवाइट किया गया है या किसी और खुशी पे आप जाते हैं। ज़ाहिर है गमी पे तो पैसे देने का रवाज नहीं, हालांकि गमी पे ज़्यादा देने चाहिए। गमी पे तो ये है कि जनाजे वाले घर पे भी हम जाते हैं तो वहाँ पे खाना खाते हैं, एक्सपेक्ट करते हैं कि वो हमें खाना भी खिलाएं। तो ये मौका होता है किसी की मदद करने का, लेकिन इट्स अदर वे अराउंड। ये जो बच्चों को पैसे देना, और अब ज़माना चूँकि चेंज हो गया है तो अब पैसों के अलावा भी और मुख्तलिफ़ किस्म के गिफ्ट्स हैं जो दिए जाते हैं। तो इसकी पहली एक तो वजह यह है कि रस्म है। दूसरी जो क्लोज रिलेटिव्स हैं, स्पेशली जो भाई हैं, मामू हैं, चचा हैं, नाना नानी, दादा दादी, तो ये तो ज़ाहिर है बिलौस मोहब्बत में पैसे देते हैं अपने बच्चों को। अपने रिश्तेदारों के बच्चों को जब जाते हैं तो उनको पैसे जो दिए जाते हैं तो वो ज़ाहिर है बिलौस होते हैं, उसमें कोई शक शुबे की गुंजाइश या किसी नुकसान की, कोई नुकसान तो उसमें है जो मैं अभी जिक्र करने लगा हूँ, लेकिन उनकी नीयत में कोई फतूर नहीं होता या उनकी नीयत में कोई गड़बड़ नहीं होती। एक दूसरी कम्युनिटी है जो जिनको मैं शिकारी कहता हूँ। शिकारी ये वो लोग होते हैं जो बेसिकली ये कहते हैं हम इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। ये जब किसी के घर जाते हैं तो या तो बहुत बड़ा तोहफा लेकर जाएंगे, कीमती तोहफा भी हो सकता है, छोटा भी हो सकता है। छोटे से शुरू करते हैं। जिस तरह शिकार को चारा डाला जाता है ना, तो थोड़ा थोड़ा करके पहले थोड़ा चारा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा। तो वो शिकारी कहते हैं कि हम दाना फेंकते हैं और हम देखते हैं कि शिकार दाना चुगता है या नहीं। अगर पहला दाना उसने चुग लिया तो फिर उसके बाद दूसरा दाना, तीसरा, और इस तरह वो उसको उसके वॉल्यूम को बढ़ाते, वर्थ को बढ़ाते जाते हैं। ये लोग हैं जो किसी जायज़ या नाजायज़ काम के सिलसिले में जब इस तरह के किसी के घर पे जाते हैं या ऑफिस में जाते हैं तो गिफ्ट देते हैं, बच्चों को पैसे देते हैं। जिन लोगों से इन्होंने काम करवाना होता है उनके बच्चों को पैसे देना शुरू करेंगे, गिफ्ट देना शुरू करेंगे। तो इस तरीके से ये घेरते हैं। लेकिन जो बिलॉस लोग होते हैं, आपके मिलने जुलने वाले फैमिली फ्रेंड्स, आपके रिलेटिव्स, ये जब आपके घर आते हैं तो बुनियादी तौर पे इनका मकसद कोई गलत मकसद नहीं होता, कोई इल इंटेंशन नहीं होती। कि ये वो पहला स्टेप होता है बच्चों को ख़राब करने का या रिश्वतखोर बनाने का या उनको लालची बनाने का। क्योंकि बच्चे बच्चे होते हैं, उनकी नफ्सियात अभी इतनी ज़्यादा डेवलप नहीं हुई होती। उनका शऊर, वो शऊर की उस मंजिल पे नहीं होते कि वो चीज़ों को एनालाइज कर सकें, आपकी मोहब्बत को एनालाइज कर सकें, महसूस कर सकें, फील कर सकें। उनको गर्ज होती है अपने उस चीज़ से जो आप उनको दे। तो आपका वो जो सबसे छोटा बच्चा होता है जो अभी शऊर की उन मंजिलों को नहीं पहुंचा होता जहाँ पे वो चीज़ों को फील कर सके, महसूस कर सके, उन मोटिव्स को आइडेंटिफाई कर सके जो उस चीज़ के पीछे होते हैं, उसको गर्ज होती है सिर्फ उस चीज़ से। उसको आपसे मोहब्बत है या नहीं, लेकिन वो वेट कर रहा होता है कि आप कब आएंगे। वो अपने पेरेंट्स से पूछ रहा होता है फलां अंकल कब आएंगे, या वो दिल में ये बात सोच रहा होता है या वेट कर रहा होता है। और जैसे ही आप आते हैं तो वो एक्सपेक्ट कर रहा होता है कि आप उसके लिए कुछ लाएंगे, या जब आप जाने लगेंगे तो आप उसको पैसे देंगे। कि ये वो पहला स्टेप है उस बच्चे को ख़राब करने का। आहिस्ता आहिस्ता उस बच्चे की ये नफ्सियात बन जाती है, वो हैबिचुअल हो जाता है कि वो हर आने वाले शख्स से ये एक्सपेक्ट कर रहा होता है कि वो उसके लिए कुछ ना कुछ लाए या उसको जाते वक्त कुछ देकर जाए। यही वो चीज़ है जो आगे चल के
لوگوں کو لالچی بناتی ہے، رشوت خور بناتی ہے، اور وہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ ہر آنے والا شخص ان کے لیے کچھ نہ کچھ لے کر آئے یا ان کو کچھ دے کر جائے۔ اس انیشیل اسٹیج پہ یہ عادت نہیں ڈالنی چاہیے، اور خاص طور پہ پیرنٹس کے نالج اور پیرنٹس کی کنسنٹ کے بغیر تو بچوں کو کچھ بھی نہیں دینا چاہیے۔ بہت سارے بچے ایسے ہیں جن کو لوگ چیزیں دے دیتے ہیں اور پیرنٹس کی نالج میں بھی نہیں ہوتی، پیرنٹس کو پتہ بھی نہیں ہوتا، اور بچوں کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ جو پیسے ان کو مہمانوں کی طرف سے یا ریلیٹیوز کی طرف سے ملے ہیں، وہ چونکہ ان کا حق ہے وہی اس کو استعمال کریں، تو وہ اس پہ جھگڑا بھی کرتے ہیں کہ نہیں یہ تو فلاں ماموں نے مجھے دیے ہیں، میں امی ابو کو کیوں دوں؟ جبکہ امی ابو اس چکر میں ہوتے ہیں کہ یہ بیٹا پیسے ادھر دو، کیونکہ ہم نے بھی تو دینے ہوتے ہیں، ظاہر ہے جب وہ ان کے گھر جاتے ہیں تو ان کو بھی دینے پڑتے ہیں۔ سوشل سائنسز میں اب بہت زیادہ ترقی ہو چکی ہے، تو جو ہمارے سوشل سسٹمز ہیں ان کو چینج کرنے کی ضرورت ہے، خاص طور پہ وہ جو ہمارے سوسائٹی اور ہمارے معاشرے میں نقصان دہ ہیں۔ کہ آپ بچوں کو نمبر ون پیرنٹس کی اجازت اور ان کے نالج کے بغیر کبھی بھی کوئی چیز نہ دیں، اسپیشلی جو بہت چھوٹے بچے ہیں۔ اور نفسیات یہ کہتی ہے کہ آپ کی پرسنالٹی جو بچپن کے پہلے 3 سال ہوتے ہیں یا پھر 7 سال ہوتے ہیں، انہی میں ڈیولپ ہوتی ہے۔ جو نفسیات بن گئی وہ پھر ساری عمر وہی چلے گی۔ تو پیرنٹس کی اجازت کے بغیر ان کو جو ہے کوئی چیز نہیں دینی چاہیے۔ ہاں، آپ اگر کسی کے گھر جاتے ہیں اور آپ کے فیملی ٹرمز ہیں، آپ کا فیملی ریلیشن ہے، تو ضرور ایک دوسرے کو چیزیں دینی چاہیے، اچھی بات ہے، لیکن میوچل کنسنٹ کے ساتھ، اور اس انداز میں کہ وہ پوری فیملی ایسے لگے آپ نے پوری فیملی کو کوئی چیز دی نا۔ اس لیے بہتر یہ ہے کہ آپ کسی بھی فیملی میں جب جاتے ہیں تو آپ فیملی کو ڈیل کریں، نہ کہ کسی ایک خاص بچے کو یا کچھ بچوں کو۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر آپ کے گھر پہ کوئی مہمان آتا ہے جو آپ کا فیملی فرینڈ نہیں ہے اور آپ کا ریلیٹیو بھی نہیں ہے، تو اگر وہ آپ کے گھر میں کوئی شخص آتا ہے اور وہ اپنی حیثیت کے مطابق یا اپنی حیثیت سے بڑھ کے کوئی گفٹ لاتا ہے یا کوئی چیز لاتا ہے یا آپ کے بچوں کو پیسے دینے کی کوشش کرتا ہے، تو آپ اس کا موٹیو ضرور آئیڈینٹیفائی کریں کہ وہ آپ کو وہ چیز کیوں دی جا رہی ہے، کیونکہ اس سے آپ کی فیملی، آپ کے بچے، ان کی نفسیات پہ بہت برا اثر پڑتا ہے، کیونکہ یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو اس طریقے سے دوسرے کے بچوں کو یا فیملیز کو یا آپ کو آپ کی فیملی کے ذریعے گھیرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ان کے ذہن میں کوئی ٹاسک ہوتا ہے، اسائنمنٹ ہوتا ہے جو انہوں نے کروانا ہوتا ہے، تو وہ ڈائریکٹلی آپ کو رشوت آفر کرنے کے بجائے آپ کے بچوں کے ذریعے سے آپ کے بچوں کو پیسے دینے کی کوشش کریں گے، آپ کے گھر جائیں گے تو قیمتی تحائف دینے کی کوشش کریں گے۔ تو جو ریلیٹیوز ہیں ہمارے، کہ وہ بھی اس بات کا خیال رکھیں گے کہ آپ بچوں کو پیسے نہیں دیں، ڈائریکٹ پیسے نہ دیں، ڈائریکٹ کوئی ایسی چیز ان کو عادت نہ ڈالیں پیسوں کی۔ اگر آپ نے کچھ دینا بھی ہے تو اس طریقے سے دیں کہ ان بچوں کی نفسیات خراب نہ ہو، وہ آپ کا انتظار کریں، آپ کے ساتھ آنے والی کسی چیز کا انتظار نہ کریں۔